तो मागा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स शुमार खुश आमदीद मुगम और इटे में मौजूद हस्तुम द कब्रिस्तानी मरियाबाद हज़ारा कब्रिस्तान और कम ज़रा गप का शुमो शेयर करनी बुदुम दोस्ता कि आजकल के ऐसा दमने सोशल मीडिया बिसार गवाह ताउबाल मुशा द खिलाफी मज़हब दिगा दिगा के ऐसा ना बड़े मुखालिफा के ऐसा दिगा नौजवानार कैसा या गप गुफ्तनी बुदुम कि ई करार नकिन मजहबी तफरीक़ा फैलाव नकिन दोस्ता कि एगो शर फसाद बाल शुना बरे खुद शुमुम बरे पूरा कौम कैसा दिगा ई कारा खूब निया और मोर की एक आफ्टर उसकी सिक्योरिटी मिलाओ मुशा और दजू चीज़ कैसा मोर बात ख्याल नकनी कि पूरा कोयटा अजमोशुत ई कोयटा कैसा तमाम अक़वाम तमाम मज़हब तमाम फ़िरक़ा वाला मर्दों में जी ज़िंदगी मुना और एगो तरकार न किन कि दिल आज़ारी का शुना दिगा मेरा गुफ्तनी बुदुम दिगा यानी कब्रिस्तान और मर्दुम तो को तमाम इंजी कैसा ना दिस खाली खावस्ता कसम का थोत खुना बंगले खौरदा न गाड़ी खौरदा न पैसा खौरदा शुमो अमीन जी आमदनी अस्तिन सिर्फ चीज़ दकार शुमोस्ता आमाल खूब कदी खुदा बेआमुर्जी कसबीदा शुमोरा बाद अज मुर्दोई शुमो कसबुगा कि यार खुदा बेआमुर्जा फलाना खूब आदम बुत इरनगा कि यार खूब शुत कि मुर्द बिसार बद आदम बुत दिगा दोस्ता इनमें शुमो रिक्वेस्ट बुत कि अमाल खुरा खूब बेलिन दिल आज़ारी का सनकिन और इतर एगो कार नकिन कि अमन व अमान के सना ख़राब शुना दिगा जोर बाशिन खुश बाशिन और दऊ वक्ता दोस्ता की मुतअज़्ज़न ख़ान में खानी और बचा कैसा कम ज़्यादा शोखी मुकदन यक नोडी पंजीर कद नख बस्ता मुकदस गेट बुरो कैसा मेशतन बस दुख्तराय कायदाबाद की तेर मुशुत उगना कैसा बेखास बाल कना कि गना नखर कश मुकत दिगा खादिम गड़म याद शि बखैर उम बुत तई कारा इल्ताफ़ पाम पौधे मुगुफ्तक बुत और एक चंद बचाई दिगा कि नामाइश दियाद मनिया दिगा कद माजरत कैसा इल्ताफ़ पाम पौधे कैसा लक़ब शिबुत क्लास फेलोई ममबुत और बस जुबात कैसा आमाद उनजी कम शरशोर कद बले बचा बस जुबात कैसा इस सिलसिला ख़त्म शुत दिगा इगना पंजीर कद नख बस्ता कदा दुख्तरार ज़्यादा कोचरम कदन तो पस गेट याजन खान स्कूल शिश्ता दोस्ता या कोना कोना के सना क्लास फेलोई मद याजन खान कदज मद मैट्रिक में खान अयूब साहब इनमें जी सर खागा एक नाम मिलाव शुद मरा उतर को हमेशा मिंगर नहीं एक दिगे खुरा लेकिन इमरोज़ कैसा नज़दीक कैसा करना कम गपशप हुनुम कोना यादार कम ताज़ा करने अयूब साहब सलाम अलैकुम चलो वाल बिरार खूब ठीक ठाक इन खैर खैरियत है शुक्र खुदाया अयूब साहब अज स्कूल बात कैसा कि फारिग शुदिन शिकार का दिन शुमा जिंदगी कॉलेज हो डिग्री कॉलेज बदी डिग्री कॉलेज के फारिग शुदे बात कैसा बराए रोजगार तक दावशत बस कमिश्नर ऑफिस है इंजीनियर कलर का पाइल शुदा मुझे तकरीबन निम साल सर्विस कदम बस एज ए सीनियर ऑडिटर अजून जी कैसा खुद रिलीफ कदम अजुबात बस राफ्तम द अकाउंटेंट जनरल बलोचिस्तान ऑफिस कोना नाम शूटे मारे ज़माना कमो लगी थी कंट्रोलर बोल ठीक है बाद कंट्रोलर बाद जो डिपार्टमेंट नाम चेंज होती ऑफिस ऑफ द अकाउंटेंट जनरल बलोचिस्तान सर बस अमून सर्विस कदम एक साल बाद सीनियर ऑडिटर को तो प्रमोट से तो मैं असिस्टेंट कौन अफसर न मतलब पूछे माँ कोना असिस्टेंट सुपरवाइज़र बस बाद वो डिजिग्नेशन चेंज कर दे असिस्टेंट सुपरवाइज़र वो एज असिस्टेंट कौन अफसर लेकिन बाद तो हम दूसरे रिटायर शुरू निकाले रिटायरमेंट ज़िंदगी फिर मैंने फर्स्ट क्लास अब ज़िंदगी खुद सर खुश खुशहाल रखो शुक्र एक अरसा तेर शुदमने ज़िंदगी कैसा मतलब आदम 6 साल मुशा के रिटायर मुशा ना बिल्कुल ची मुश्किलात दी दिन द ज़िंदगी को वल्ला शुक्र
در زندگی هیچ مشکلات ندیدم. خب هیچ کدام مشکلات در پیش روی خدا ما رو نشان نداده. دیگه شکر قد فامیلی خوشحال هستم. دیگه بچه‌ام هم کسا دویش بار است. خب دیگه دویش منج است دیگه. دیگه خود ما ریتایر شدم از زندگی خود بسیار مطمئنم. آن دیگه قدروالا دیگه بیگای چه موری واک موری صبح واک موری. دیگه یکو گیدرینگ در یار جای که یک بندر ملاوش یک بندرم نیستی. زمان اسکول کیسه دوستا دیت شماست؟ کی بود دیت شماست؟ زمان اسکول قدرمان مختار بود، عبدال بود که براری چیزا ممدلی. دیگه یک براری زود اسف بود اکش نعیم شی. دیگه انوالا ملاو مشنه دیگه مختلف تمام کی فرق بعد در برو رفت انوالا از باشه در یوروپ رفت باشه سن استرالیا رفت دیگه بعض امین جستی بسیار انوالا از ما زیادتر حال تمام برو رفته آنان زمان دیت شما زمان هم در استرالیا رفت شما در پس میشیشتین بالکل سلطان بود زمان بود شما بودین نه और अबूतर दपस की बचा मिशनर ना कम शोक लुचक दासर की जुबान लुचक हो गया ना वो जमाना बच्चा के पुत रेजार पेश उस्तादा मिशन कद जुगनाक पस कुछ मालूम न मुशद कम कट्टा बद मो पेश की मिशिश दैत वस वो पेश कस्ता मन कलजू शबीर बदा के इब्राहिम بود دیگه رضا الدی که مونږ دیگه اوگنا بود دیگه نسیم بود یک ممدلی براری صفدر بود فوقت خدا بیامرزه دیگه ریزار پیش میشتن کم که هایت شی یا عمر شی یک 2 سال زیاد بود اوگنا در پس میشن عباس عجیز او کسته در کلاس از مون نبود دیگه کلاس بود نه عباس در کلاس از مون بود نه او در تیمی چیزا کسته ما کما دمت در مسلم آباد اسکول بودم نه یازن خان او عباس عجیز دیاد من نمانده عباس کیسه در پس پشت از مون شش نه شاعری مکد نوام یا نوح خان بود که بیچاره خدا بیامرز شد دیگه مر بسیار عذاب کردیم شما کیسه او تیما که ما تازه از کراچی ممده بودم نه دیگه او تیم که بچه تمام شوخ است هیچ چیزار سوچ نمونه که بله مویای ما ٹیک مکدین که یار مویای کلان ازیر تو نه تو کموری کسته خوش اخلاق آدم دی ویل ریس بود مگه بیامدی کموری لایف زندگی خوب انجای کرده بسیر دا پرده بیل که انجای رکھے نا که نالی مردم کیسه بس مگا که کاظم کیسه چی رنگ انجای کرده خب وقت را انجای کردم خوب انسان کسته در زندگی خوب تر کنه در خوشحالی قدر کسته بیست که خود بدخویی نکنه باید همیشه خوش اخلاق باشه خب دوستار چی میسیج میدی یا مگنا کی دوستار در سر دنیا است خدا مگنا رو زندگیش خوشحال باشد آمین همیشه خدا اولاد خو اگر زندگی بود باید کچ ملاقاتم مشنه همت رو گنارم خوشحال شمورم مورم خوشحال بیل تمام مورا دیگه یکو امر خدمت باشد دیگه باز برای تو بگم دیگه همین مو دوستار میسیج میدم که باین آرگیت کی ماین ملاوشن زندگی के स्टेज मालूम नहीं है कि कहीं ख़त्म शुना ठीक है ना इन्हीं तोख के नहीं जाए इन्हीं जी आर कस जायशी इल्मी है खाने आखिरत इल्मी है सही है ना और ये मालूम नहीं है कि मगर न जाने किस गली में ज़िंदगी की शाम हो जाए ठीक है ना दिखा आदम बायद मिलाउश न कर दिखे खूब बिश न कोना यादार ताज़ा करना या कोप चाय या दो ज़माने स्कूल ख़ादम पुट मुखोरदन कि कैसे छापा नजर ठीक है ना और आली के सख्त तमाम माशाल्लाह मुक़ज़्ज़ती कि यार एक नान दादा में थे नहीं एक चाय दादा में थे नहीं तमाम बाकुल दिमाग बाकुल हो از بچم باکول هستم از طرف دخترم باکول مختبال عرصی اج نکردم تو دیگه بسی بدقسمتی است یک تو عرصی بس چیکار کنم سچا پیار میلاو نشد نه سچا پیار بیلو جوتا پیار میلاو زندگی خوبه تو انجوای کنه تنها زندگی سخته تنها برای ذات خدا خوبه برای بندایش نیه دیگه ما توالی تنها تیرم چه عرصی نکردم چرا که سچا پیار میلاو نشد دوستا
और उम्मीद नम की इंटरव्यू अयूब साहब के सना खुश माया कम वो जोर बस बंदार या कोना वक्तार याद कदी कि द स्कूल द क्लास एक जाय में खान दी फामिदिन और उदोसा की द इंजीनियर उदोसा के दुनिया राफ्त उगनार खुदा बियामुर्जा उदोसा की द बारमुल्का हसन उगनार खुदा निगाह खना तमाम से खुदा दैव जमान खुद मेला और आर गज की बाइन यूट्यूब चैनल अजमा काजिम व्लॉग्स हस्ता सेल किन सपोर्ट किन मरा और बाइन मिलाउशिन और इंशाल्लाह हमेशा मैं हाजिर हूँ द खिदमत शुमा जोर बाशिन खुश बाशिन अयूब साहब बिसार मेहरबानी खुश शुदुम शुमारी ना बिल्कुल जोर बाशिन सर मोटरसाइकिल मस्त है खुश बाशिन सर मेहरबानी थैंक यू वेरी मच दोस्ता वीडियो रमीन जैन बुनुम और उम्मीद नुम की इंटरव्यू खुश ममदा बाशा और इंशाल्लाह मितर सपोर्ट किन मरा चैनल मरा बिसार मेहरबानी जोर बाशिन खुदा हाफिज दोस्ता ई बुत अयूब अंडवाल क्लास फेलो की बुत याद आई स्कूल रखे से ताज़ा करी और उम्मीद तुम की वीडियो ज़रूर खुश मुबाया वीडियो रे मम्मी जी एंड मुनुम दिगा तशक्कुर यक जहान अस तमाम दोस्ता कि मर सपोर्ट मनन सर मेहरबानी।